खुदावंद यीशु मसीह के अलाही ला तब्दील ला रेब और पुरफजल नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं इंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोकर एक बार फिर खुदा के अलाही कलाम के साथ हाजिर हूँ, ताकि मसीह के बदन की जो कलीसिया है रूहानी नशो नुमा हो। इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की अलाही रोटी को, जो हमारी रूहों की गज़ा है, नोश करें, आए खुदा बाप के हुजूर झुकें और पाक रूह की मदद और रहनुमाई के लिए दुआ मांगें। खुदावन खुदा रब्बुल फ़ाज, बादशाहों के बादशाह, शहनशाहों के शहनशाह, तू कदूस है, तू रब्बुल फ़ाज है, तू कदीमुल अयाम से है। खुदा बाप तेरा शुक्र करता हूँ तेरे कलाम के लिए। खुदावंद आज अपने कलाम को बयान करने की हिकमत और दनाई दे, ताकि तेरा सदाकत का कलाम जो हम सब के लिए दावत आम है, हर एक जिंदगी जब तेरे कलाम को सुने तो खुदावंद उनको सुनने वाले कान और कबूल करने वाला दिल और खुदावंद खुदा अमल करने के लिए खुदावंद खुदा वो तैयार हों, ताकि तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। ये सब कुछ मांगता हूँ यीशु मसीह नासरी के कादर और कदूस नाम में, आमीन। जिनके पास कलाम खुदा है वो मेरे साथ निकालें पुराने अहदनामा में से यसाया नबी का सहीफा, उसका 6 बाप। आज हम उसकी 8वीं आयत पर गौर करेंगे। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, उस वक्त मैंने खुदावंद की आवाज सुनी जिसने फरमाया, मैं किसको भेजूं, हमारी तरफ से कौन जाएगा। तब मैंने अर्ज की, मैं हाजिर हूं, मुझे भेज। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हर एक ईमानदार की रूहानी तरक्की हो, आमीन। आज यसाया 6 बाप उसकी 8वीं आयत की बुनियाद पर जो सवाल खुदावंद खुदा ने किया वो आपके साथ करना चाहता हूं। मैं किसको भेजूं और कौन जाएगा? Whom shall I send and who shall go? ये सवाल बहुत अहम है और ये खुदावंद खुदा की तरफ से खुलेआम ऐलान है, खुदावंद की तरफ से खुलेआम दावत है। इसलिए मैं कहूंगा, सुनो सुनो जनाबे वाला, क्या कहता है अंजील की मुनादी करने वाला। पैगाम सुनिए जरा गौर से, फिर बात कीजिए किसी और से। खुदावंद फरमाता है, मैं किसको भेजूं और कौन जाएगा। Whom shall I send and who shall go? इस सवाल पर आज गौर करने की जरूरत है। इससे पहले कि इस आयत की गहराई में हम उतरें और जो मुकाशफा, जो रूहानी मन हमारी रूहों की गुज़ा के लिए खुदा ने आज मुकर्रर किया है, उससे नोश करें, आप तक कुछ मालूमात पहुंचाना चाहता हूं। जब हम यसाया नबी के सहीफे का मुतालिया करते हैं तो यसाया की किताब में कुल 66 बाप पाए जाते हैं। और 66 बापों को अगर हम 2 हिस्सों में तकसीम करें तो एग्जैक्टली पहले 39 बाप क्या है, पुराने अहदनामा की 39 किताबों का खलासा है। नहीं यकीन तो पढ़कर देख लें। ये अंजील के कर्जदार का आपके लिए चैलेंज है कि 66 किताबों का मजमुआ यसाया नबी के 66 बापों में नजर आता है। पहली 39 किताबों को यसाया नबी के 39 बापों के साथ मुतालिया करके देखें। उसके बाद नए अहदनामा में 27 किताबें हैं और यसाया नबी के 40वें बाप से लेकर 66वें बाप तक मुतालिया करें, आपको नए अहदनामे का खलासा मिलेगा।
یہ خدا کا الہی کلام ہے، اور اس کلام پر آج پوری دنیا میں جو منکر ہیں، جو کلام خدا الہی کے مخالف ہیں، وہ انگلی اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، خدا کے کلام پر پہلی صدی سے اور اس سے پیچھے حملے ہوتے آئے ہیں۔ لوگ اس بات پر نامتفق ہوتے ہوئے، آرگیومنٹ کرتے ہوئے، ڈبیٹیں کرتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ سائنسدانوں نے خدا کے الہی کلام کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ مسیح کے تابع ہو گئے۔ بہت سے منکر، بہت سے خدا کے وجود کا انکار کرنے والے بائبل مقدس کو غلط ثابت کرنے کے لیے دعویٰ دار پیدا ہوئے۔ وہ سب یا تو مر گئے یا مسیح کے وہ پیروکار ہو گئے۔ اس لیے بائبل مقدس خدا کا الہی مکاشفہ ہے۔ 66 کتابیں اور یسایہ نبی کے کتاب میں 66 باب، جو کہ پوری بائبل کا خلاصہ ہے۔ اس لیے آئیں ہم اپنی آیت کی طرف اور یہاں پر سیکھیں خدا کا کلام کیا فرماتا ہے۔ یسایہ 6 باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، اس وقت میں نے، یہاں پر رکیں گے کیونکہ بائبل مقدس کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ضروری ہے۔ میں نے آپ کو اپنے 6 دوستوں کے ساتھ متعارف کروایا تھا، کون بات کر رہا ہے، کب کی بات ہو رہی ہے، کس کی بات ہو رہی ہے، اور کیوں بات کی جا رہی ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اور اسے کیسے ہم اپنی زندگی میں شخصی طور پر عملی جامہ پہنا سکتے ہیں۔ تو یہاں پر پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، اس وقت میں نے، کون بات کر رہا ہے؟ یسایہ نبی۔ کس بات کی؟ وہ کس وقت کی بات کر رہا ہے؟ آئے میرے ساتھ دیکھیں، پہلی 7 آیات پر غور کریں گے تاکہ ہم اس وقت کو سمجھ سکیں کہ کس وقت کی وہ بات کر رہا ہے، اس کا کیا معنی ہے، اس سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں، اور کیسے اپنی زندگی میں اس بات کو اپنا سکتے ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں یسایہ 6 باب اس کی پہلی آیت کو، تو لکھا ہے، جس سال میں اوزیا بادشاہ نے وفات پائی، تو یسایہ کہتا ہے، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی۔ یسایہ یہاں پر خداوند خدا کی حضوری کا، اس عرش خدا کے اس بارگاہ کا تجربہ کر رہا ہے کہ خداوند خدا کیا ہے، اس اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہے، جس تخت پر ایک دن ہم سب اکٹھے ہوں گے، اس کے روبرو ابدیت کو گزاریں گے۔ یسایہ اس کا تجربہ کر رہا ہے۔ اور دوسری آیت میں کیا لکھا ہے؟ اس کے آس پاس سرافین کھڑے تھے۔ سرافین فرشتوں کے لیے یہ نام مقرر کیا گیا ہے بائبل مقدس میں، کیونکہ خداوند خدا کے کلام کے مطابق کروڑوں لاکھوں فرشتگان ہیں، اور سرافین، جبرائیل اور میکائیل، یہ وہ فرشتے ہیں جن کو نام سے مخاطب کروایا گیا ہے۔ اور سرافین کو جب دیکھتے ہیں تو بائبل مقدس کے مطابق اسی حوالے میں یہ کیا ہے، 6 پروں والے، یعنی کہ 6 بازوؤں والے وہ فرشتے ہیں جن کے بارے میں لکھا ہے، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کی حضوری میں ہیں، اور 2 سے وہ اڑ رہے ہیں، اور 2 سے اپنے پاؤں کو ڈھانپے ہوئے ہیں۔ سو سرافین 6 پروں والے فرشتے ہیں۔ بائبل مقدس میں 4 پروں والے، 6 پروں والے، 2 پروں والے فرشتوں کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ اور یہاں پر سرافین جو کیا ہیں، وہ فرشتے ہیں جو خداوند خدا کے تخت کے سامنے کھڑے رہتے ہیں۔ اس لیے فرشتوں کے تعلق سے آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ بائبل مقدس میں ہمیں 75% کیا ہے، فرشتگان کا ذکر ملتا ہے۔ ان کے مختلف نام اور لقب ہمیں بائبل مقدس میں ملتے ہیں۔ فرشتوں کو ہوائیں کہا گیا ہے، فرشتوں کو خداوند خدا کے کلام کے مطابق ستارے کہا گیا ہے، ان کو خدا کے خادم کہا گیا ہے، اور بہت سے نام ان کے لیے مقرر کیے گئے ہیں جب ہم ڈیپلی خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے ہیں۔ اور آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں،
जैसे कि हाल ही में और बहुत सी तस्वीरें आपको इंटरनेट पर मिल जाएंगी, और बहुत से फरिश्तों को जब कोई तस्वीर में पेश करता है तो औरत बनाकर पेश करता है, जो कि सरासर गलत नजरिया है। बामुताबिक बाइबल मुकद्दस खुदा के कलाम के मुताबिक फरिश्ते क्या हैं जी? मर्द हालत में हैं, वो औरत हालत में नहीं बनाए गए थे। फरिश्ते मेल हैं, फीमेल नहीं हैं। गौर से सुन लें। बहुत से स्टेज ड्रामे किए जाते हैं और लड़कियों को फरिश्ता बनाया जाता है। बहुत सी तस्वीरें इंटरनेट पर सर्च करके देख लें, आपको फरिश्तियों की तस्वीरें मिलेंगी जो कि बिब्लिकल कॉन्सेप्ट नहीं है, जो बिब्लिकल नजरिया नहीं है। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जितने भी फरिश्तों का आप मुतालिया करेंगे वो सब आपको मेल नजर आएंगे। ये नहीं लिखा हुआ मिलेगा कि खुदा ने अपनी फरिश्ती भेजी। और कभी आपने सोचा है कि पैदाइश छठे बाब में जब खुदा के बेटों ने, जो कि फरिश्तों के लिए लक़ब इस्तेमाल किया गया है, गिराए हुओं के लिए और खुदा के फर्मा बरदार फरिश्तों के लिए, खुदा के बेटे, क्योंकि खुदा खालक है इसलिए फरिश्तों को खुदा के बेटों का भी लक़ब दिया गया है। और वहां पर हम देखते हैं उन्होंने इंसान की बेटियों से शादी की। अगर फरिश्तों के पास फरिश्तियां होती तो वो फिर क्यों इंसान की बेटियों से शादी करते और उनसे जबार पैदा होते? इसलिए यहां पर जो सराफीन, ये फरिश्तों की तरफ इशारा है। और बाइबल मुकद्दस में फरिश्ते मिलते हैं। दुनिया के लोग फरिश्तों को फरिश्तियां बनाने की कोशिश करते हैं, जो कि गलत नजरिया है। बाइबल मुकद्दस और खुदा की जात के मुखालफत बात है। और क्या लिखा है? ये सराफीन क्या कर रहे हैं? जब हम तीसरी आयत में पढ़ते हैं तो लिखा है, और हर एक दूसरे को पुकारता है और कहता है। क्या कहता है? यहां पर हमें फरिश्तों का जिक्र मिलता है। जब हम देखते हैं तीसरी आयत में, और एक ने दूसरे को पुकारा और कहा, कदूस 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 रब्बल अफवाज है। आज इस दुनिया में हमें बहुत से गीत मिलते हैं जो पुराने और नए अहदनामा के वाकयात की बुनियाद पर लिखे गए हैं, गाए गए हैं। अगर आप फरिश्तों का गीत जानना चाहते हैं तो यहां पर है फरिश्तों का गीत, कदूस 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 रब्बल अफवाज है, सारी जमीन उसके जलाल से मामूर है। आपको बाइबल मुकद्दस में मूसा का गीत मिलेगा, आपको बाइबल मुकद्दस में मरियम का गीत मिलेगा, आपको बाइबल मुकद्दस में अयूब का गीत मिलेगा। और उसका गीत क्या था? वो जब अपना सब कुछ उसका खो जाता है, वो कहता है, उसी ने दिया उसी का नाम मुबारक है, हम खुदा से सुख पाएं क्या दुख ना पाएं। ये गीत है अयूब का। पहले कभी आपको किसी ने बताया हो या ना हो, ये गीत है। नए अहदनामा में हमें अलिशबा का गीत मिलता है, मुकद्दसा मरियम का गीत मिलता है। यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ पहाड़ पर गीत गाते हुए नजर आते हैं, इससे पहले के गुनाहों की कुर्बानी देने के लिए कुर्बान हो। हमें बाइबल मुकद्दस में बहुत जबरदस्त गीत मिलते हैं। और यीशु मसीह की पैदाइश पर आपको एक और फरिश्तों का गीत नए अहदनामा में मिलेगा, जब आसमानी लश्कर आसमान से आती है और गाती है। और उनका गीत क्या है? आलमे बाला पर खुदावंद की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों से जिनसे वो राजी है सुलह। आप बहुत से अपने पसंदीदा जो सिंगर हैं उनके गीत गाते हैं, लेकिन आज मैं चाहूंगा कि इस गीत को, जो फरिश्तों का गीत है, इसे मैं गुनगुनाना चाहता हूं, जो अर्नेस्ट मिल ने गालबन बड़े बड़े साल पहले लिखा, और इसे मैं बहुत ज्यादा गाता हूं। और वो गीत है, कदूस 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 पुकारते सभी, रब्बुल अफवाज तू ललकारते हैं सभी। आ यीशु जी आ, दुल्हन को लेने, कदूस कदूस रब्बुल अफवाज, सारी जमीन उसके जलाल से मामूर है।
اور جب چوتھی آیت میں دیکھتے ہیں، اور پکارنے والے کی آواز کے زور سے آستانوں کی بنیادیں ہل گئیں اور مکان دھوئیں سے بھر گیا۔ یہ سایہ یہ تجربہ کر رہا ہے خداوند خدا جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس کے جلال کا تجربہ کر رہا ہے۔ ٹھیک جیسے پالوس تیسرے آسمان پر اٹھایا گیا رویا میں، زندہ یا پھر خواب میں، تو وہ کہتا ہے کہ اس نے وہ باتیں دیکھی، وہ باتیں سنی جو آدمی کے بیان کرنے کی نہیں کہ ان کو برداشت کر سکے۔ دوسرے لفظوں میں یہاں پر یسایہ خدا کے جلال اور اس حضوری کا تجربہ کر رہا ہے۔ اور پانچویں آیت میں وہ جب اس بات کو سنتا ہے، دیکھتا ہے، تجربہ کرتا ہے خداوند خدا کے اس لشکر کو جن کو یہاں پر سرافین کہا گیا ہے، فرشتگان کو دیکھتا ہے، تو پانچویں آیت میں کہتا ہے تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا، کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں اور ناجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کیونکہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الافواج کو دیکھا ہے۔ رب الفواج کا جو ترجمہ انگلش میں ہے دا لارڈ آف ہوسٹ، جسے اردو میں ہم کہیں گے لشکروں کا خدا، فوجوں کا خدا۔ آسمان کی تمام فوجیں اس کی تابعدار ہیں۔ یسایہ جب یہ تجربہ کرتا ہے تو چھٹی آیت میں دیکھتا ہے اور پانچویں آیت میں وہ افسوس کرتا ہے، اپنی حالت کو جان جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جہاں کہیں بھی خدا کی حضوری یا فرشتہ ظاہر ہوا، ہر ایک کو خدا کے فرشتے نے کیا کہا؟ ڈر مت، خوف نہ کھا، تو ہلاک نہیں ہوگا۔ خدا کی حضوری وہ تجربہ ہے جب کوئی بھی تکبر سے بھرا ہوا لا علم بندہ یا خداوند خدا کا ماننے والا جب اس کی حضوری کا تجربہ پاتا ہے تو وہ اپنے منہ سے یہی کہے گا کہ میں اس کی حضوری میں ناپاک ہوں، میں اس کی حضوری میں اس لائق نہیں کہ اس کی پاکیزگی، اس کے جاہو جلال کی قدرت کا ذائقہ چکھ سکوں۔ اور یہ یقیناً ہے، سچی بات ہے، جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں، ہم اس جلال کا تجربہ جب پائیں گے تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یسایہ یہاں پر کانپ اٹھتا ہے، گھبرا جاتا ہے، کیونکہ وہ جان جاتا ہے کہ وہ کتنا ناپاک ہے اس قدوس کی حضوری میں۔ اور چھٹی آیت میں خداوند خدا جب یسایہ کی حالت کو دیکھتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ اس کی حضوری میں کیا ہے، تو ہم پڑھتے ہیں اس وقت سرافین میں سے ایک سلگا ہوا کوئلہ جو اس نے دستے پناہ سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اڑتا ہوا میرے پاس آیا۔ یسایہ کے پاس وہ فرشتہ آتا ہے اور کیا کرتا ہے؟ 7ویں آیت میں لکھا ہے اور اس نے میرے ہونٹوں کو چھوا اور کہا کہ دیکھ اس نے تیرے لبوں کو چھوا، پس تیری بدکاری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ یہ 7 آیات بہت اہم تھی تاکہ ہم اس چھٹے باب کی 8ویں آیت کے پہلے حصے کو سمجھ سکے۔ اس وقت میں نے، اب سمجھ آ رہی ہے کہ کیوں ضروری تھا کہ پہلی 7 آیات کو دیکھا جائے۔ خدا کا بندہ یسایہ کہتا ہے اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی۔ جس کے کان ہو وہ سنے روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ اور خداوند کا بندہ یسایہ کہتا ہے جس نے فرمایا، خداوند خدا 24 گھنٹے بات کر رہا ہے۔ کوئی سنے یا نہ سنے، اس کا کلام دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک، واٹس ایپ کے وسیلہ سے، ویڈیو چینل کے وسیلہ سے، مسیحی گیتوں کے وسیلہ سے، آیات کے وسیلہ سے، بائبل کی تصویری ان تمام کاوشوں کے وسیلہ سے پہنچایا جا رہا ہے۔ وہ کائنات کے وسیلہ سے بات کرتا ہے، وہ آپ کے ضمیر میں آپ سے بات کرتا ہے، وہ آپ کے خوابوں میں، سوچوں میں، خیالوں میں، وہ آپ سے ہر وقت گفتگو کر رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ اسے سن رہے ہیں یا نہیں۔ یسایہ نے خداوند کی آواز سنی، اور خداوند کا یہ کیا ہے؟
खुले आम दावत नामा है हर एक फर्द बशर के लिए। और यहां पर लिखा है, खुदावंद कहता है मैं किसको भेजूं, हमारी तरफ से कौन जाएगा। जरा मंजर कशी को देखे, खुदावंद का तख्त लगा हुआ है, तमाम सराफीन और तमाम वो फरिश्तगान सुन रहे हैं, और खुदावंद कहता है मैं किसको भेजूं, हमारी तरफ से कौन जाएगा। यह सवाल खुदावंद खुदा ने सबके सामने रखा, और यशायाह ने जब इस सवाल को सुना, हालांकि ये सवाल यशायाह से नहीं किया गया था, ठीक जैसे आज मैं आपसे कह रहा हूं, खुदावंद कहता है मैं किसको भेजूं, कौन जाएगा। मुझे याद है जब मैंने 16 साल की उम्र में यूहन्ना 14 उसकी 6 के मुताबिक यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल किया, और कुछ साल बाद जब मैं मरी कैंप पे गया और वहां पर एक खुदा का खादम था, बुजुर्ग खादम, वो कलाम सुना रहा था, और उसने जब नहमिया की किताब को पढ़ना शुरू किया, और पहले ही बात में यूं लिखा मिला है, सुनने को मुझे मिला कि नहमिया जब आया और उसने देखा कि इस्राएल के फाटक जले हुए हैं, इस्राएल की फसील टूटी हुई है, और उसने जब सारे शहर को देखा कि ताहो तबाह है, तो वो झुक गया, रोना शुरू कर दिया, रोजा रखा और आसमान के खुदा से दुआ करना शुरू कर दी। और उस बुजुर्ग पासबान ने जब यह पैगाम सुनाया, और उसने कहा कि आज भी कलीसिया की फसील टूटी हुई है, नौजवान मजबले की तरह गलियों में पड़े हुए हैं, और गिरजाघर गैर आबाद हैं, और कलीसिया की फसील टूटी हुई है, नौजवान नशों में गुमराह है। कौन खुदावंद खुदा के बंदा नहमिया की तरह कलीसिया की तामीर के लिए अपने आप को पेश करेगा। जब मैंने उस कलाम को सुना, वो कलाम आज भी मुझे याद है, उस कलाम ने मेरी रूह को झंझोल दिया, मेरे दिल में आग लगा दी कि मेरी तरह बहुत से और बुत परस्त हैं और जादूगर हैं जिन्होंने तारीकी में से नूर का पैगाम सुनकर यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा अभी तक कबूल नहीं किया। उन तक पहुंचने की जरूरत है, बहुत से फैसल तैयार करने की जरूरत है। जब उस बुजुर्ग पासबान ने नहमिया का वाकया बयान किया, तो खुदा के रूह ने मुझसे बात की, और मैंने अपने दिल में तहैया कर लिया कि मैं जाऊंगा, मैं कलीसिया के लिए जहां तक हो जो कुछ हो करने को तैयार हूं, अपनी जान की कोई फिक्र कदर नहीं करूंगा। अगर आज आप इस पैगाम को सुन रहे हैं और आप सवाल कर रहे हैं, मैं खिदमत में जाना चाहती हूं, खिदमत करना चाहता हूं, मेरे पास खुदा ने यह तोड़ा दिया है लेकिन अभी तक सोच में पड़े हुए हैं, तो यह सवाल आपके साथ है। खुदावंद कर रहा कि मैं किसको भेजूं, कौन जाएगा। जब यशायाह ने यह दावत आम सुनी, बाइबल मुकद्दस में से जब हम देखते हैं, बहुत दफा खुदा शख्सी तौर पर बुलाता है, जैसे पतरस को कहा, और पतरस के साथ जब खुदावंद की रफाकत है तो पतरस सुनकर कहता है मैं तो गुनाहगार हूं, मुझसे चला जा। और यीशु मसीह ने उससे क्या कहा, मैं तुझ माहीगीर को क्या करूंगा, आदमगीर बनाऊंगा। आप में से बहुत से माहीगीर को वो आदमगीर बनाना चाहता है। सुनो सुनो जनाबे वाला, क्या कहता है अंजील का कर्जदार, मनादी करने वाला। मनादी सुनिए गौर से, क्या लिखा है, तब मैंने अर्ज की। खुदावंद खुदा से यशायाह ने अर्ज की है, ये नहीं कहा कि खुदावंद मैं तुझे बताता हूं कि मुझे कहां पर भेज, मैं अगर तू मुझे भेजेगा अमेरिका में तब ही खिदमत करूंगा, अगर सऊदी अरब में भेजूंगा तब ही खिदमत करूंगा, उससे पहले मुझे जहाज दे, मुझे मोटरसाइकिल दे, मुझे ये दे वो दे। जैसे आज बहुत से लोग खुदा के सामने डिमांड रखते हैं खिदमत शुरू करने से पहले। यशायाह कहता है मैंने अर्ज की, मैं हाजिर हूं, मैं हाजिर हूं। खुदावंद खुदा को वो कहता है मुझे भेज।
یسایہ کو ڈائریکٹلی خدا نے نہیں کہا تھا، لیکن یہ پیغام اس کی زندگی میں کام کر گیا اور اس کی زندگی کو بدل دیا، اور وہ کہتا ہے میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ آپ سے سوال ہے کہ آج آپ کی زندگی میں کون سی بات، کون سی سوچ، کون سا خیال آپ کو روک رہا ہے کہ آپ اپنی بلاہٹ کو پورا نہ کریں؟ یہ زندگی عارضی ہے، ہم پھول کی مانند ہیں، آج ہیں کل کو ختم ہو جائیں گے، ہم فانی لوگ ہیں، فنا ہو کر لافانی کے ساتھ ابدی جامہ پہنیں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس کی آواز کو سن رہے ہیں؟ پرانے عہد نامہ میں خداوند پکارتا ہے میں کس کو بھیجوں؟ نئے عہد نامہ میں خداوند 7 چراغوں میں پھرتے ہوئے کہتا ہے جس کے کان ہو وہ سنیں۔ ذرا اپنے کان کو ہاتھ لگا کر دیکھیں، اگر آپ کے کان ہیں تو یہ پیغام آپ کے لیے ہے، اگر آپ بہرے نہیں تو یہ آپ کے لیے ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ جائیں گے یا نہیں؟ اور یسوع مسیح نے نئے عہد نامہ میں کہا جاؤ، جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ قدوس قدوس قدوس، فرشتوں کا یہ گیت یاد رکھیں۔ تیری حمد ثناواں میں، تیری مدح ثناواں میں۔ اس بات کو یاد رکھیں کہ وہ آپ کو بلاتا ہے۔ سوال یہ ہے آپ سن رہے ہیں؟ خداوند خدا اس پیغام کے وسیلہ سے آپ کے دلوں میں آگ لگا دے، آپ کے دلوں میں جستجو پیدا کر دے۔ آپ کے جو بہت سے آپ فیصلوں کا انتظار کر رہے ہیں، آج یہ پیغام ان فیصلوں کو کلیئر کر دے، یسوع کے نام میں، آمین۔